अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बारकातुहू। उम्मीद करती हूँ नाज़रीन कि आप लोग खैर और आफियत से होंगे और जहाँ भी रहो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो नाज़रीन आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है मुसलमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत क्यों करते हैं। ये बयान भी हम सुनेंगे मुफ्ती सलमान अज़हरी से। और आइए शुरू करते हैं वीडियो। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, जिससे मैं कोई भी नई वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। मैं तुम्हें बताता हूँ हमारी मोहब्बत मेरे आका से क्यों इतनी ज्यादा है, क्यों इतनी ज्यादा है कि एक वजह बताता हूँ। मक्का मुकर्रमा में एक सहाबी थे हजरत सुहैब। हजरत सुहैब ये जवान थे, इनकी उम्र 25 से 27 साल की, और इनकी जवानी का हाल ये था कि निहायत ही उम्दा और महंगी खुशबू इस्तेमाल करते। मक्का की गलियों से गुजरते तो इनकी खुशबू आती थी। बड़े रईस खानदान से थे, लेकिन मेरे आका के दामन में जब आए, बाप कट्टर दुश्मन था, माँ भी कट्टर दुश्मन थी मेरे आका की। वो नहीं चाहते थे कि सुहैब हमारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाए, इसलिए कि रसूल पाक के सहाबा में अक्सर गरीब थे। एक अमीर का बेटा कैसे आ जाएगा। माँ बाप रोकते रहे, लेकिन ये मोहब्बत बढ़ती ही रही। एक बात याद रखें, दीवानों का हाल ये होता है, जब जब इन्हें हुजूर से रोका जाता है मोहब्बत में इजाफा ही होता जाता है। सुभान अल्लाह। हमने देखा है मोहब्बत में इजाफा ही होता जाता है। उस सुहैब को माँ भी रोकती रही, बाप भी रोकते रहे। वक्त ऐसा आया कि बाप ने धमकी दी कि अगर तू वहां जाना ना छोड़ेगा तो तेरे साथ मैं बहुत बुरा सलूक करूंगा। जब ये जुल्म सहते सहते सुहैब ने देखा कि मेरे आका हिजरत करके मदीने चले गए, मक्का में नहीं थे, तो हजरत सुहैब ने कहा मैं भी अब मक्का छोड़ करके हिजरत करके चला जाऊंगा। बाप ने कहा अगर तूने ऐसी हरकत की तो सारी जायदाद तेरे से मैं आग कर दूंगा, तुझे एक फूटी कोड़ी भी नहीं दी जाएगी। हजरत सुहैब ने कहा जो लिखवाना है मुझसे लिखवा लो, जायदाद तुम्हें मुबारक, मालो दौलत तुम्हें मुबारक, मैं मदीने का मुसाफिर मदीने चल के रहूंगा। बाप ने कहा सारी चीजें कर्क कर ली गई, जायदाद खत्म, कुछ देने को तैयार नहीं। सुहैब तन्हा सिर्फ बदन पर जो कपड़े पहने थे निकल पड़े मदीने के रास्ते पर। अभी थोड़ी ही दूर गए थे, पीछे से मां पुकारती है, कहती है सुहैब तुझे पता है तेरे जिस्म पर जो कपड़े हैं वो हमारी कमाई के हैं, हमारे पैसों के हैं, हमारे पैसों के कपड़े पहन करके तू मोहम्मद के पास जाएगा। हजरत सुहैब वापस खड़े उन कपड़ों को भी उतार दिया और टाट के कपड़े, गोनी का लिबास अपने जिस्म पर डाल दिया और कांटों से बटन बना करके उन्हीं टाट के कपड़ों में वो मक्का से हिजरत करके निकल पड़े। उन्हें कोई चीज रोकने वाली नहीं थी। सुहैब जब अपने घर से हिजरत करके निकले, इतने पर भी बस नहीं हुआ, उनके सालिम बाप ने पैसे दे करके मक्का के बड़े बड़े गुंडों को बुलाया और कहा कि मेरा बेटा मदीने के रास्ते पर है, जहां मिलेगा खूब मारो, इतना मारो कि जख्मी होकर वापस वो हमारे घर आ जाए। पैसा लेकर के गुंडे आए, बीच रास्ते में सुहैब तन्हा थे, तन्हा उस आशिक रसूल को गुंडों ने घेर लिया। कभी कोई इधर से नोचता, कभी इधर से नोचता है, मुक्के मारे जा रहे हैं। वो तन्हा मेरे आका का गुलाम मुकाबला तो करता रहा, लेकिन इतने मार खाया कि नाक पूरी फट गई और खून जारी हुआ, जख्मों से पूरा चेहरा सूज गया, घुटने टूट गए, जगह जगह जख्म हुए, थक हार करके जमीन पर लेट गए। उन गुंडों ने कहा चल वापस मक्का चले जा, इसी में तेरी आफियत है। सुहैब ने कहा अब तो एक बार मैं छोड़ चुका, मौत आएगी तो मेरे मुस्तफा की तलाश में आएगी, इस रास्ते में ही आनी है तो आ जाए। वो भी थक हार करके चले गए। ऐ मेरे अजीजों, ऐ दीवानगाने इश्क़ मोहम्मद, दुनिया आज भी तुम्हारे साथ ही हशर करने को तैयार है। इन जालिमों को बता देना मॉब लिंचिंग तुम करके किसी आशिक के इश्क को कभी नहीं छीन सकोगे। जितने तुम मारोगे इंशाअल्लाह उतनी ही हमारे इश्क रसूल में इजाफा होगा। सुहैब को मार करके तोड़ करके जख्मी करके देख लिया, वापस वो मायूस होकर चले आए। जानते हो पूरा दिन जख्मों की हालत में चूर चूर वो वहीं पड़े रहे। दूसरे दिन कुछ होश आया तो पैदल सफर करके मदीने आ रहे। 9 दिन का सफर 425 किलोमीटर का सफर है मक्का से मदीना। ये पैदल चले आ रहे थे मेरे आका के इश्तियाक में, मेरे आका की मोहब्बत में। इधर मदीने तैयबा में सहाबा कहते मगरिब की अजान का वक्त था, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मस्जिद से बाहर आए और करीब अपनी गर्दन ऊंची कर करके बार बार उस तरफ देख रहे हैं जो सफर का रास्ता था। सहाबा पूछते हैं आका कोई कबीला आने वाला है, कोई वफ्द आ रहा है, आज से मुलाकात के लिए कोई कबीला आने वाला है। मेरे आका ने फरमाया नहीं, मेरा एक दीवाना, मेरा एक आशिक आने वाला है जो जख्मों से चूर है। लोगों ने उसका रास्ता रोका मगर उसे कोई ना रोक सका। सहाबा कहते कौन है जिसका इंतजार मुस्तफा करीम फरमा रहे हैं। थोड़ी देर के बाद सहाबा कहते हैं जख्मों से चूर, खून में लथपथ,
رات کے کپڑے جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے، ہم نے دیکھا تو یہ تو صہیب ہے جو مکہ کے مالدار کا بیٹا، جس کی خوشبو اتنی مہنگی تھی کہ لوگ سونگھنے کے لیے آیا کرتے، آج وہ زخموں سے چور مدینے میں آ رہا ہے۔ میرے آقا بڑھ کر کے آگے چلتے ہیں، جیسے ہی صہیب قریب آئے آقا نے سینے سے سینہ لگا لیا، معانقہ کیا اور اپنے بدن پر جو چادر تھی وہ نکال کر کے صہیب رومی کو پہنایا اور کہا اللہ تیرا بھلا کرے۔ حضرت صہیب کے جملے سنو، اے میرے عزیزوں، یہی میرے بیان کرنے کا مقصد ہے، جس کو لوگوں نے توڑا، ماں نے مارا ہوگا، باپ نے مارا ہوگا، گنڈوں نے پیٹا ہوگا، مال چھین لیا ہوگا، لیکن جب وہ تھکا ہارا غلام مدینے پہنچتا ہے، میرے آقا کے سینے سے سینہ لگتا ہے، رسول پاک چادر پہناتے ہیں، تو دیکھو صحابہ کہتے ہیں صہیب کے چہرے پر ہم نے خوشیوں کے آثار دیکھے، ایسا لگتا تھا کوئی زخم بھی نہیں، کوئی درد بھی نہیں۔ اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھ پھیلا کر کہتا ہے، صہیب کہتا ہے اے میرے دوستو، اب تو مجھے کسی غم کا احساس بھی نہیں، دنیا چھوٹتی ہے چھوٹے، مصطفیٰ کی چادر میرے پاس ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان وہ اللہ۔ صہیب ہے، جانتے ہو زندگی بھر مدینہ طیبہ میں اسی چادر پر بسر کرتے رہے، اور جب موت کا وقت قریب آیا وصیت کر کے جاتے ہیں لوگوں، میری یہ چادر مجھ سے جدا نہ کرنا، جب مجھے کفن دینا تو اسی چادر میں کفن دینا، اس لیے کہ دنیا میں اگر سب سے زیادہ محبت کرنے والی کوئی ذات ہے تو وہ ماں ہوتی ہے، باپ ہوتا ہے، لیکن میرے ساتھ تو معاملہ یہ ہے، مجھ سے محبت کرنے والی ماں نے بھی چھوڑ دیا، باپ نے بھی چھوڑ دیا، میری عزیز ماں نے میرے کپڑے اتروائے۔ کسی کی مال چھوڑ دے، باپ چھوڑ دے، اس وقت مدینے کا آقا تنہا نہیں چھوڑتا۔ سبحان یہ ہے اللہ، ہماری محبت کی واہ، وجہ، واہ۔ یہ ہے ہماری محبت کی بے وجہ۔ شک، سبحان عزیزان اللہ، گرامی، میں سبحان دنیا کو یہ کہتا ہوں، اگر ماں بھی ہماری چھوڑ دے، باپ بھی ہمارا چھوڑ دے، مگر گنبد خضرا کا مکی ہمیں تنہا نہیں بے چھوڑتا، شک، حق بات۔ وہ تنہا کبھی نہیں ہونے دیتا۔ ایک روایت موجود ہے، تم سمجھتے کیا ہوئے نوجوانوں، ہو سکتا ہے آج تمہیں یہ گلیمر کی دنیا نے کا دیکھا ہو، تمہیں یہ بالی ووڈ اور ہالی ووڈ کی پھرکیوں نے اپنی طرف کھینچ لیا ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں ہمارے بچے تھوڑی دیر کے لیے بھٹک گئے ہوں گے، لیکن صرف اخلاق میں، اعمال میں، لیکن آج بھی تمہارے سینے میں میرے آقا کا وہ چراغ جل رہا ہے۔ اگر حضور کی محبت کا چراغ نہ ہوتا تو اس مجمع میں آتے بھی نہیں، اور مجھے پتا ہے مجھے سننے والے ہوتے کون ہیں، ظاہر سی بات ہے۔ واہ واہ واہ۔ میں نے محسوس کیا ہے مجھ جیسے خطیب کو بہت کم لوگ سنتے ہیں، ویسے تو دور بیٹھ کے بہت سنتے ہیں، لیکن قریب آنے والوں کو میں نے محسوس کیا ہے کئی لوگ یہ سوچتے ہیں یہ مولانا صحیح کے ساتھ بات کھڑے ہے، رہیں گے بالکل کل کو صحیح ہم پہ بھی کہا۔ کیس ہو جائے گا، یہ فل رڈار میں ہے، ان کو بھی پکڑ لیں گے ان کو بھی پکڑ لیں گے، لیکن الحمدللہ یہاں جو بیٹھے ہوئے ہیں، یہ یہاں جو آئے ہوئے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کو دنیا ڈراتی نہیں، یا دنیا ڈرائے تو یہ ڈرتے نہیں، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کی ماؤں نے دودھ کے ساتھ عشق رسول بھی پلایا ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ کے سینوں میں وہ عشق کی چنگاری ابھی موجود ہے، بس اسے شعلہ بننے کی دیر ہے، اس چراغ کی لو کو تھوڑا سا اور بلند ہونے کی دیر ہے۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ میرے عزیزوں، میں نے تو اب یہ جاگتے ہوئے اور اویئرنس آتے ہوئے بھی میں نے محسوس کیا کہ آج سے 1 سال پہلے ایک خبیث ملعون پاکھنڈی میرے نبی پاک کی شان میں بھونک رہا تھا، تو ہم نے اسے پکار کر کہا تھا کہ آؤ چلتے ہیں آگ میں دیکھ کے۔ آپ کو پتا ہوگا میرے عزیزوں، ہمارے جذبات سے کوئی منصوبہ بندی نہیں، کوئی پلاننگ سے نہیں، بلکہ دل جب دکھتا ہے تو یہی میں نے کہا عشق کچھ بھی کر سکتا ہے۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، حضور کی محبت ہے، حضور کا نام ہے، ہمیں تو اتنا پتا ہے، حدیثوں میں ہم نے پڑھا ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، حضور کی گھر میں دعوت کیا، میرے آقا دعوت میں آئے، کھانا کھانے کے بعد اپنے ہاتھ دسترخوان پر پہنچ لیا، حضرت جابر کہتے ہیں وہ دسترخوان اٹھا کر میں نے تبرک کے لیے رکھ لیا۔ وہ بدعقیدوں سنو، تبرک رکھنا بھی صحابہ کی سنت ہے۔ حضرت جابر اس دسترخوان کو اٹھا کر رکھتے ہیں، لیکن روایت میں موجود ہے کہ جب کبھی وہ دسترخوان میلا ہوتا، حضرت جابر اس کو پانی سے نہیں دھوتے، بھڑکتے ہوئے آگ کے تندور میں ڈال دیتے تھے۔ کپڑے کا دسترخوان آگ میں ڈالتے، تھوڑی دیر کے بعد اس کو آگ سے نکالتے، پورا میل نکل جاتا، ایک رواں بھی نہیں جلتا تھا۔ حدیث میں موجود ہے کس وجہ سے؟ کپڑے کو تو آگ جلاتی ہے، لیکن اس کپڑے کو میرے آقا نے اپنے ہاتھوں سے جو پوچھا تھا، اپنے ہاتھوں سے جو مسح کیا تھا، ہم نے یہ روایتیں پڑھی ہیں، جب میرے آقا دسترخوان کو ہاتھ لگائیں وہ کپڑا نہیں جل سکتا، تو اس نام مصطفیٰ پر ان کا کوئی غلام اگر چل جائے، مجھے اس بات کا یقین تھا کہ اگر آگ پر بھی حکم چلتا ہے تو میرے مصطفیٰ کی حکمرانی ہے، رب ذوالجلال کا حکم ہے، میرے مصطفیٰ کی رضا کے بعد ہی وہ ہمارے لیے کچھ غزن پہنچا سکتی ہے۔ عزیزان گرامی وقار، میں نے جو بات کہی وہ یہ تھی
کہ 1 साल से हमने ये भी देखा है हमारे बच्चों को जागते हुए। 1 साल पहले हमने पुकार कर कहा था, लेकिन उसके बाद मैंने महसूस किया, महीना गुजरा, 2 महीना गुजरे, हर जगह से आवाज आने लगी, बच्चे जवान बेदार नजर आने लगे। एक वाकया मेरी आंखें भिगो देता है, मैं आपके सामने वो तहदीस नेमत के लिए अर्ज करता हूँ। एक बार एक नौजवान लड़का हमारे पास आया और कहने लगा कि हजरत, उसका होलिया देख कर के अजीब था, मुंबई का रहने वाला, हिप्पी कट है, फटी जीन्स पहना हुआ है, इधर बालियां हैं, कड़े भी है और पूरी दाढ़ी में भी डिजाइन, टैटू भी लगे हुए हैं, जो एक अजीब सी कैफियत बना करके वो आया हमारे पास। कहा नशा भी करता था, दिन रात नशे में रहने वाला, और मुझसे कहता है मौलाना मैं तो मस्जिद में कम आया करता हूँ, मुझे पता नहीं, लेकिन मेरे ये हालात अपनी जगह पर, नशा भी होता है, मैं तौबा कर लूंगा, लेकिन मुझे अभी मेरे दोस्त ने आपकी एक वीडियो बताई जिसमें आप किसी मलऊन को, गुस्ताखे रसूल को ललकार कर कह रहे हैं कि आग में कूदने का वक्त आया है। मुझे पता नहीं होता क्या है, लेकिन मेरा दिल बेकरार था, मैं आपसे मिलना चाहता था, और आपसे मिलकर सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, मौलाना आप नहीं जाएंगे, मैं पहले जाऊंगा, मैं पहले जाऊंगा। होलिया देखो, कैफियत देखो, किस अंदाज में रहते हो। मेरी आंखें भीग गई। फिर मैंने बारगाह मुस्तफा में देख करके अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाथ जोड़ करके ये अर्ज किया था, आका आपके ये गुलाम गुनहगार तो हो गए हैं, गद्दार नहीं हुए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुजूर के नाम पर ये नहीं कि सिर्फ नमाजी आगे बढ़ेंगे, सिर्फ हज करने वाले हाजी ही आगे बढ़ेंगे, ये नहीं है कि परहेजगार ही आएंगे। मैंने अब महसूस किया है हमारी कौम के वो बच्चे जो मस्जिद नहीं आए या फिर गलत रास्ते पर भी थे, लेकिन जब हमारे करंट के तार को किसी ने छेड़ा है तो इन नौजवानों में भी बेकरारी देखने को मिली है, ये बेचैनी देखने को मिली है। क्यों? इसलिए कि ये हमारा बच्चा हालात से और नफ्स की वजह से बहक तो गया है, लेकिन अभी मेरे आका के कदमों को छोड़ा नहीं है। इसलिए दुनिया वालों संभल जाओ, ये नबी पाक के गुलाम अभी बेदार भी हैं और जिंदा भी हैं। मैं आपको ये कहना चाहता हूं, ये जो बेदारी है तुम्हारी, इसको कायम रखो। और इसलिए भी मैंने अभी एक वाकया सहाबी रसूल हजरत सुहैब का बताया। क्यों हम इतनी मोहब्बत करते मेरे आका से? इसलिए कि पूरी इस भरी कायनात में हम निकम्मों और गरीबों को किसी का ख्याल है, हमारा अगर कोई ख्याल करता है तो कोई ये जात नहीं, वो मदीने के ताजदार की जात है। तुम्हें पता है मेरे आका ने फरमाया कि अगर एक कांटा भी तुम्हारे पांव में चुभता है, उम्मतियों सुनो, ए जवान बच्चों सुनो, मेरे आका फरमाते हैं तुम्हारे पांव में कांटा भी चुभता है, हुजूर फरमाते हैं उसका दर्द मुझे भी होता है। कौन है ये दर्द का एहसास करने वाला? हमारे बच्चे बिलक बिलक करके मर गए, कहां है वो सारे बड़े लीडर? हमारी माएं, हमारी बहनें आज बेआबरू होती चली गई, कहां है हमारे वो लीडर जो हाथ रखने को भी तैयार नहीं? आज हमारे इन जख्मों को कोई पूछने वाला भी नहीं। इसलिए नौजवानों, मैं तुमसे बार बार ये कहता हूं, यहां आसरा और सहारा कोई नहीं है। जिसको तुम मसीहा समझते हो, ये वही जालिम है जो शहद दिखाया और जहर पिलाए। हकीकत में अगर तुम्हारा कोई आसरा है, कोई सहारा है, तो वही है अपना सब कुछ गुंबद खजरा, कल भी था और आज भी है। मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। उस रसूल की साथ ये है कि एक हिरन अपने बच्चों से दूर एक बद्दू के जाल में फंस गई, और उस एराबी देहाती ने हिरन को फांस लिया था। मेरे आका का गुजर वहां से हो रहा है। हिरन ने अपनी जुबान में मेरे आका से फरियाद की कि आका इससे मुझे छुटकारा दिला दे, मैं अपने बच्चों को दूध पिलाकर वापस आ जाऊंगी। मेरे आका ने उस देहाती से कहा ये हिरन रो रही है, इसके 2 छोटे बच्चे, छोड़ दे इसे, वापस आ जाएगी। उसने कहा क्या फंसा हुआ शिकार वापस आ सकता है छोड़ने के बाद? मेरे आका ने फरमाया दुनिया धोखा तो दे सकती है, मगर ये जानवर अल्लाह के नबी को धोखा नहीं देते, वादा खिलाफी नहीं करते। अगर ये ना आए तो मैं जमानत देता हूं अपनी जात की, तू मुझे ले ले। उस देहाती ने छोड़ दिया और वो हिरन अपने बच्चों को दूध भी पिलाई और बच्चों समेत वापस आई और कहा मुझे इस देहाती के हवाले कर दे, गिरफ्तार कर ले अभी। लेकिन उस देहाती ने देखा इस फरमाबरदारी को और कहा ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जानवर जब आपकी इतनी वफादारी करते हैं तो मैं इंसान हूं, मेरे ऊपर ज्यादा हक है कि आपकी वफादारी करूं, आपकी पैरवी करूं, आपकी फरमाबरदारी करूं। ये मैंने इसलिए तुम्हारे सामने जिक्र किया। और एक वाकया मैं अर्ज करता हूं, हुजूर मिंबर पर खड़े हैं मस्जिद नबवी में, सहाबा कहते हैं अचानक बच्चे के रोने की जैसी आवाज आने लगी, जैसे शहद की मक्खी भिनभिनाती है ऐसी आवाजें आने लगी। ये आवाज किस चीज की थी? मेरे आका अपने हाथ में असा लेकर खड़े होते, लेकिन जब मिंबर बन गया तो उस असा को, उस लकड़ी को मेरे आका ने मस्जिद के दरवाजे के बाहर छोड़ दिया। हदीस में मौजूद है वो असा, लकड़ी का असा रोने लग गया और उसके रोने की आवाज मस्जिद नबवी में गूंज रही थी। मेरे आका मिंबर छोड़कर खुतबे के दौरान उतर आए और चलते हुए गए और जाकर उस लकड़ी के असा को उठा लिया और अपने सीने से लगाया और फिर वापस आए। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह ये क्या था? हुजूर फरमाते हैं इस लकड़ी को जब तक मैं अपने हाथ में रखता था
یہ دوسری لکڑیوں پر فخر کرتی ہے، اور جب میں نے اسے چھوڑ دیا تو یہ میرے جدائی کے غم میں رونے لگ گئی۔ یہ عصا جب رونے لگا، میرے آقا فرماتے ہیں اس کا رونا مجھ سے دیکھا نہ گیا، میں منبر چھوڑ کر اتر آیا اور اس کو اٹھا کر میں نے سینے سے لگا لیا، چپ ہو گیا۔ سبحان اللہ، میں سبحان کہتا ہوں اے عزیز بچوں، ایک سبحان ہرن اللہ، یاد سبحان کرے میرے اللہ۔ آقا کو، اس کی مدد کے لیے وہ چلے جاتے ہیں۔ ایک لکڑی بے قابو ہو کر رونے لگ جائے، میرے آقا منبر چھوڑ کر اتر آتے ہیں، تم تو امتی ہو، تم میرے آقا کے امتی ہو، اگر فریاد کرتے آج تو یہ بات دور نہیں ہے، ناممکن نہیں ہے کہ ادھر اگر ظالم تمہاری گردنوں پر تلوار رکھے، کوئی ڈرنے کی بات نہیں، تلوار بعد میں چلے گی، مصطفیٰ کا چہرہ پہلے سامنے ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، میرے آقا کی زیارت ہوگی، وہ ہمیں تنہا کبھی نہیں چھوڑیں گے، بے شک۔ وہ تنہا کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ مفتی سلمان اظہری جی نے جو واقعہ بتایا وہ نوجوان لڑکے کا، کہ وہ بالکل حلیہ اس کا عجیب سا تھا، اور کانوں میں بالی اور پھٹے ہوئے کپڑے، جو دارو بھی پیتا تھا، نشے میں بھی رہتا تھا، لیکن جب حضور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی ہو تو اسے بھی وہ بات برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ جذبہ ہر ایک مسلمان کے اندر ہونا چاہیے۔ اور جہاں تک رہی بات موم لنچنگ کی، تو اس سے زیادہ کوئی شرمناک بات ہو ہی نہیں سکتی ہے۔ تو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور پھر ملتے ہیں ایسے ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔